Nasrin proverb early to bed, early to rise make a man healthy, wealthy and wise. हमने हमेशा से सुनी है और इसका जो मफहूम है, इसका जो मकसद है वो हमें ये सबक देता है कि अच्छी और कामयाब आदतों का आगाज सुबह जल्दी उठने से ही होता है। अच्छी आदतें अपनाने से सेहत, रोजगार और जिंदगी के हर पहलू पर मस्बत असर पड़ता है, जबकि माहिरीन के नजदीक अच्छी आदत इंसान की खुश तबीयत होने की भी निशानी है। अगर आप रात देर तक जागते हैं लेकिन सुबह सवेरे उठकर दौड़ने के ख्वाहिशमंद है तो ये आपके लिए सुबह सवेरे उठना इंतहाई मुश्किल होगा। अपनी रोजमर्रा जिंदगी में सुबह की चहलकदमी जैसी अच्छी आदत को शामिल करने के लिए रात को वक्त पर सोएं। इस तरीके से आपके लिए सुबह जल्दी उठना भी मुश्किल नहीं होगा और आप इस तरह अपने रोजमर्रा के मामूलात में सुबह की चहलकदमी जैसी सेहतमंद आदत जो है वो शामिल कर सकते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो आजकल बहुत ज्यादा जिस पर जो है न्यूज भी चल रही है, उस हवाले से हम बात करेंगे। और मैं आज के जो प्रोग्राम में है बात कर रही हूँ दैयत के हवाले से। आपको बताती चलूँ कि पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन 50 से ज़ायद ममालिक में होता है जहाँ आज भी सजाए मौत का कानून मौजूद है और पाकिस्तान में जिन जराइम पर मुजरिम को सजाए मौत सुनाई जा सकती है उनमें से एक कत्ल का जुर्म भी है। ताहम कुछ मखसूस हालात में मकतूल के जो लवाहिकीन हैं मुजरिम की जानिब से दैयत की अदायगी पर भी राजी हो सकते हैं। दैयत है क्या, इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर वकास इब्रिस खान। सर, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। वेलकम टू द शो। थैंक यू जी। सर, ये बताइएगा कि दैयत है क्या? देखिए, कानून के अंदर जो है वो दियत का कंसेप्ट दिया गया है, जहाँ पे पाकिस्तान पिनल कोड के अंदर 10 किस्म की जो पनिशमेंट को डिस्क्राइब किया गया है, वहाँ पे ही जो दियत है इस वन ऑफ द काइंड ऑफ द पनिशमेंट जो कि फाइन के तौर पे इम्पोज की जाती है, मॉनिटरी कंपनसेशन दी जाती है उन लवाहिकीन को कि जिनके घर का प्यारा जो है ये शहीदा जो है वो कत्ल कर दिया जाता है। हमारा सेक्शन जो 302 है जहाँ पे कत्ल की सजा कत्ल अमद की सजाए मौत बताता है, वहाँ पे बताता है कि इम्प्रिजमेंट फॉर लाइफ भी रखी गई और एट द सेम टाइम अगर घर वाले चाहें, लवाहिकीन चाहें तो वो दियत लेकर जो है वो उनको माफ कर सकते हैं, क्योंकि दियत इज आल्सो वन ऑफ द काइंड ऑफ द पनिशमेंट इस्लामी लॉज के भी मुताबिक और हमारा जो पाकिस्तान पिनल कोड है तज़ीरात पाकिस्तान 1816 के मुताबिक भी, चूँकि ये जो स्पेसिफिकली जिन मामला की आजकल चैम को ये बात जैसे हम अपनी सोसाइटी में देखते हैं कि कोई वडेरा, कोई जगीरदार या कोई असर रसूल रखने वाला शख्स या उसकी बेटी या उसका बेटा कोई शख्स को जो है वो किसी हादसे में जहाँ बहक कर देता है या उसको मार देता है, तो अल्टीमेटली जो परमियत है कानून के अंदर मौजूद है वो कत्ल अमद नहीं है बल्कि सेक्शन 322 है जो कत्ल भी सबब की बात करती है, जो ये कहता है कि अगर किसी के इलीगल एक्ट से अनइंटेंशनली किसी का मर्डर हो जाता है या किसी की जान चली जाती है तो उस पर सेक्शन 322 जिसको कत्ल बिस सबब कहा जाता है और इसके अंदर सजा के तौर पे सिर्फ दियत रखी गई है, जबकि मैंने सेक्शन 302 का हवाला दिया, सेक्शन 316 मौजूद है, सेक्शन 319 मौजूद है। ये 4 कत्ल की जो काइंड है ये डिफाइन की गई है पाकिस्तान पिनल कोड के अंदर, लेकिन जो सेक्शन 322 है वो ये कहता है कि अगर अनइंटेंशनली किसी की नीयत नहीं थी किसी को कत्ल करने की, लेकिन किसी के इलीगल एक्ट से, किसी की फास्ट ड्राइविंग से, किसी की रोड क्रॉसिंग से या किसी के गलत साइड से ड्राइव करने की वजह से अगर किसी की जान चली जाती है अनइंटेंशनली बट इलीगल एक्ट से, तो उस पर सेक्शन 322 इम्पोज किया जाता है और उसकी जो सजा रखी गई है वो 5 साल, 10 साल या 20 साल या उम्र कैद नहीं रखी गई बल्कि उसकी सजा दियत रखी गई है। तो मैं ये समझता हूँ ये हमारे कानून के अंदर चीजें मौजूद हैं कि दियत लेके आप कत्ल भी सबब के जो मामला है वो अपने सेटल डाउन कर सकते हैं, दिस इज अ सेटल लॉ ऑफ पाकिस्तान। इसमें बहुत सारी जो है वो बहुत सारी तनकीद आप भी कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं कि कैसे एक वडेरा या एक सियासतदान या एक अमीर आदमी किसी गरीब आदमी को कीड़े मकोड़े की तरह कुचलता और बाद में दियत दे के सारे मामला सेटल कर दिए जाते, लेकिन ये हमारा कानून है, जब तक ये एग्जिस्ट करेगा वी हैव टू प्रोसीड इन अकॉर्डेंस विद द बुक ऑफ लॉ। सेकेंडली और मोर इम्पोर्टेंटली बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि जहाँ पे मैटर जो है वो नेशन की इंटीग्रिटी का उसके ऑनर का बन जाता है, कौमी सालमियत का या उसके वकार का तशहुद का, वहाँ पे सेक्शन 311 रखा गया है हमारे कानून के अंदर। 2016 के अंदर एक क्रिमिनल अमेंडमेंट की गई थी और फिसाद फिल अर्ज की जो प्रोविजन को ट्रैक्ट किया गया था कानून के अंदर इंसर्ट किया गया था, जो ये कहता है कि अगर घर वाले जो हैं वो सुलह सफाई करना भी चाहें और रियासत ये समझे कि इस सुलह सफाई करने से जो नेशन का ऑनर है, डिग्निटी है, जो स्टेबिलिटी है वो डिस्टर्ब होगी, तो 311 सेक्शन के तहत अदालतें जो है
وہ اس کمپرومائز کو یا دیت کو یا اس چیز کو نگیٹ کرتے ہوئے سزا دے سکتی ہے. جس طرح ہم نے قندیل بلوچ کے کیس کے اندر دیکھا 2017 کے اندر، جب ملتان کی ماڈل کورٹ کے سامنے اس کے ماں اور باپ نے یہ اقرار کیا تھا کہ ہم اپنے بیٹے کو، اپنی بیٹی کا قتل معاف کرتے ہیں، تو عدالت نے اس کمپرومائز کو، اسٹیٹمنٹ کو نگیٹ کرتے ہوئے، اگنور کرتے ہوئے اسے سزائے موت دی تھی. اسی طرح افضل خوستانی کا کیس ہے، ترین کیسز سے بھری پڑی ہے، 2016 کے بعد جب سے یہ قانون بن چکا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے معاملات جس پہ شاید یہ تاثر یا امپیکٹ جائے کہ اگر کوئی امیر شخص قتل کرے گا تو کل کلا جو ہے وہ صلح صفائی کی طرف چلا جائے گا، وہ پیسے دے کے، وہ دیت دے کے وہ بچ جائے گا. شاید اس امپیکٹ اور امپریشن کو ہمارے جوڈیشل سسٹم سے یا ہمارے نظام انصاف سے نکال پھینکنے کی ضرورت ہے. ادروائز ہمارا نظام جو پہلے ہی آکسیجن پہ لگ چکا ہے، جو پہلے ہی شاید آخری اس کھولے کھا رہا ہے، اس طرح کے امپیکٹ اور امپریشن سے شاید اس کا فیبرک جو ہے ڈسپرٹ، جو ڈسٹارٹ ہو جائے گا. جی جی سر، میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ایک انسان کا مطلب جو قتل ہے، پوری انسانیت کا قتل تصور کیا جاتا ہے دین اسلام میں، تو کیا دیت کی رقم ادا کرنے کے بعد قاتل بروز جمع ہو جاتا ہے؟ جی بالکل، جی یہ ہمارا سیٹلڈ لا ہے. یہ نہ صرف ہمارا پاکستان پینل کوڈ ہے بلکہ جو ہمارا اسلام کا قانون ہے وہ بھی یہی کہتا ہے. بلکہ آپ کے پاس 3 طرح کی چیزیں موجود ہیں. ایک یہ کہ قصاص کے بدلے قصاص، اگر کوئی کسی کا قتل کرتا ہے تو آپ کچھ اس کا قتل نہیں کریں گے بلکہ ریاست آپ کے قتل کی یا آپ کے بھائی بہن یا جس کا بھی قتل کیا گیا فیملی ممبر کی قتل کا قصاص دے گا اور بائی پروسیڈنگ دی پروویژن آف لا دے گا. دوسری چیز اس کے اندر جو رکھی گئی وہ دیت لکھی گئی. اور تیسری چیز جو اس کے اندر ہمارے قانون کے اندر جو سیکشن 305 سے 310 تک پروویژنز موجود ہے، اس میں فی سبیل اللہ آپ دیت لیے بغیر بھی کسی کو معاف کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی شخص سے نہ غیر دانستہ طور پہ ان انٹینشنلی مردر ہو گیا، کسی کا قتل ہو گیا، آلتو کہ اس کا تو مطالبہ نہیں کیا جا سکتا، اس کی تو کمپنسیشن یا بھرپائی نہیں کی جا سکتی، لیکن ہمارے قانون کے اندر یہ تینوں کی تینوں پروویژنز موجود ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو دیت کا کنسیپٹ ہے یہ تو اسلام کا کنسیپٹ ہے، لیکن اس طرح کے معاملات کے اندر شاید کورٹ کو مزید ویجیلنٹلی، ایکٹیولی، ایکسپیڈیشیسلی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جبکہ ہمارے جو ہمارے حقوق انسانی کے تحفظ کے ذمہ اور ٹھیکیدار اس چیز کے وویلا مچائے ہیں کہ اگر آپ اس خاتون کو چھوڑ دیتے ہیں تو ہمیں یہ امپیکٹ اور امپریشن ملے گا کہ ہمارے سوسائٹی کے اندر جو قانون جو ہے وہ صرف غریب آدمی کے لیے ہے اور امیر آدمی کے لیے قانون. وہ جو ارسطو کی ایک پروورب تھی کہ یہ قانون مکڑی کا ایسا جالا ہے جس میں سے طاقتور بڑی بڑی مکڑیاں جال کو پھاڑ کے نکل جاتی ہیں، چھوٹی مکڑی جال کے اندر پھنس جاتی ہیں. تو شاید جب کوئی طاقتور، چاہے وہ عثمان مرزا ہو، چاہے طاقتور جو ہے صاحب جعفر ہو، چاہے وہ طاقتور نتاشا ہو، کوئی بھی ہو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون جو ہے مسٹ ٹیک اٹس ڈیو پروسیس، ڈیو کورس. اور اگر عدالتوں کے ایک قدم آگے جا کے بھی اپنے جوڈیشل سسٹم کو، جسٹس سسٹم کو پریونٹ کر سکتے ہیں تو ضرور کرنا چاہیے. اور جو لوگ قصوروار ہیں، گلٹی. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بیرسٹر وقاص ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک مختصر سے وقفے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.